नमस्कार, आदाब नाजरीन, आपके पसंदीदा प्रोग्राम पाकिस्तान रिपोर्टर में आप सबका इस्तकबाल है। नाजरीन, पाकिस्तान की ताज़ा तरीन खबरों पर तफसीली रिपोर्ट्स का आगाज करने से पहले डालते हैं एक नजर आज के शुमारे की सुर्खियों पर। बलोचिस्तान में पाकिस्तानी फौज की बर्बरियत पर दुनिया भर में एहतजाज। वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम डे पर पाकिस्तान में मीडिया की आजादी के लिए उठी आवाज। और पाकिस्तान में सहाफियों पर बढ़ते रियासती हमलों को लेकर हामिद मीर नाराज। नाज़रीन, आज के शुमारे में आपको पाकिस्तान की हफ्ते भर की तेज रफ्तार और सोशल मीडिया पर छाई चुनिंदा खबरें भी दिखाएंगे, लेकिन सबसे पहले रुख करते हैं साउथ कोरिया के बुसान शहर का और जायजा लेते हैं पाकिस्तान के जबरन कब्जे वाले बलोचिस्तान में रियासती जुल्मों ज्यादतियों के खिलाफ बैनुल अक़वामी सतह पर हो रहे एहतजाजी मुजाहिरों का। इस सच्चाई की ताजा मिसाल बलूचिस्तान की कौम परस्त जमातों के जिला वतन लीडरान की जानिब से पाकिस्तान के खिलाफ बैरूनी मुल्कों में किए गए एहतजाजी मुजाहिरों से सामने आई। बैनुल-अक़वामी सतह पर एहतजाजी मुजाहिरों में टेररिस्ट कंट्री पाकिस्तान और टेररिस्ट स्टेट पाकिस्तान जैसे नारों के ये मनाजिर हैं साउथ कोरिया के बुसान शहर के और पाकिस्तानी फौज खुफिया एजेंसियों की बलूचिस्तान में बढ़ती बर्बरियत के खिलाफ सरापा एहतजाज मुजाहिरीन हैं बलोच कौम परस्त जमातों के लीडरान और इंसानी हुकूक कारकुनान। BNM यानी बलोच नेशनल मूवमेंट के बैनर तले जनूबी कोरिया के बुसान शहर में पाकिस्तान मुखालिफ इन एहतजाजी मुजाहिरों में बलूचिस्तान में पाकिस्तानी फौज की जानिब से बलोच नौजवानों, खवातीन और बच्चों पर ढाए जा रहे रियासती मजालिम के खिलाफ आवाज उठाई गई। We are standing here representing the current situation of Balochistan and what is happening in Balochistan because of the complete blackout of national and international media. The horrific situation has been hidden from the world's eyes. The Pakistani media always shows one-sided stories to hide their lies from the eyes of world. But we Baloch are here to tell the truth and facts about how our Baloch nation is being treated by Pakistani state forces. Mass killings, enforced disappearances, target killings, military operations and violence against civilians, against political activists have been very common since the occupation of Baloch. बलोच नेशनल मूवमेंट की जानिब से जनूबी कोरिया में मुनक्किदा एहतजाजी मुजाहिरों में शामिल जलावतन बलोच लीडरान ने बताया कि बलूचिस्तान पर जबरन काबिज पाकिस्तानी फौज और खुफिया एजेंसी ISI ने पहले अपने पाले हुए दहशतगर्दों से खौफनाक हमले करवाए और अब उन हमलों को जवाब बनाकर बलूचिस्तान में दहशतगर्दों के खिलाफ नामनिहाद ऑपरेशन की आड़ में बलोचों की रिहायशी बस्तियों को रियासती जुल्म सितम का निशाना बना रही हैं। इंसानियत सोच पहलू ये है कि पाकिस्तानी फौज और खुफिया एजेंसियों ने बलूचिस्तान में एक बार फिर बेगुनाह बलोचों ही नहीं बल्कि बलोच माँ बहनों तक को अगवा करके खुफिया टॉर्चर सेल में गैर इंसानी अजियतें देना बेहद तेज कर दिया है। तंग का इलाका कर्फ्यू में तब्दील हो चुका है, जहां पर मकामी लोगों को ना नक्लो हरकत की इजाजत है और ना वहां पर उनको अपनी फसलों पर जाने की इजाजत है। 1 महीने से वहां पर उनकी फसलें खराब हो रही हैं, उनकी काश्तकारी रुकी हुई है, लेकिन वहां के लोगों को अपने फसलों पर जाने की इजाजत नहीं है। पाकिस्तानी फौज और खुफिया एजेंसियों की जानिब से बलूचिस्तान में जैसे जैसे रियासती दहशतगर्दी बढ़ रही है वैसे वैसे जलावतन बलोच लीडरान और इंसानी हुकूक कारकुनों में तशवीश में इजाफा हो रहा है।
इसी तशवीश के मद्देनजर बलोच नेशनल मूवमेंट की जानिब से जनूबी कोरिया के अलावा नीदरलैंड और जर्मनी समेत दीगर मुल्कों में पाकिस्तान मुखालिफ एहतजाजी मुजाहिरे किए गए। इन एहतजाजी मुजाहिरों में जलावतन बलोच लीडरान ने बताया कि बलूचिस्तान में पाकिस्तानी फौज और खुफिया एजेंसियां अब तक 60,000 से ज्यादा बलोचों को अगवा करके लापता कर चुकी हैं। नतीजतन लापता बलोचों के लवाहिकीन अपने प्यारों की बाजियाबी के लिए बलूचिस्तान की राजधानी क्वेटा समेत मुख्तलिफ शहरों में आए रोज एहतजाजी मुजाहिरे कर रहे हैं। यही नहीं, बलोच यकजहती कमेटी के बैनर तले लापता बलोचों के खानदानों ने बलूचिस्तान के तुर्बस से पाकिस्तान की राजधानी इस्लामाबाद तक पैदल लॉन्ग मार्च भी किया। लेकिन इस्लामाबाद में लापता बलोचों के लवाहिकीन के साथ जालिमाना सलूक किए जाने के बावजूद यूनाइटेड नेशन समेत आलमी बिरादरी खामोश तमाशाई बनी हुई है। We want to tell the world that there are more than 60,000 pupils are being subjected to torture in Pakistani torture cells, and their families are suffering on the roads in seeking justice for their loved ones. This is so dreadful to those families who are waiting for their loved ones and getting the dead bodies in such a horrific way. We request the entire world to please pay attention to the worst situation in Balochistan, where miserable peoples have lost their grace in search of humanity. The people of Balochistan need help to end the violence against them. पाकिस्तानी फौज और खुफिया एजेंसियों की बढ़ती बर्बरियत को लेकर दुनिया के मुख्तलिफ मुल्कों में सरापा एहतजाज लापता बलोचों के रिश्तेदार और जलावतन बलोच लीडरान इससे पहले भी बरतानिया और अमेरिका में शदीद एहतजाजी मुजाहिरे कर चुके हैं। बलोच लीडरान और इंसानी हुकूक कारकुनों का कहना है कि बलूचिस्तान में पाकिस्तानी फौज की बढ़ती बर्बरियत से पैदाशुदा संगीन सूरत हाल का जायजा लेने के लिए यूनाइटेड नेशंस और यूरोपीय यूनियन को बलूचिस्तान में खुसूसी टीमें भेजनी चाहिए, क्योंकि बलूचिस्तान में फैक्ट्स फाइंडिंग टीम की रिपोर्ट की बुनियाद पर पाकिस्तान में रियासती जुल्म सितम से अजीरन बेयारो मददगार महकूम बलूचों की नस्ल कुशी को रोका जा सकता है। जिस नाम निहाद इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान में गैर एलानिया मार्शल लॉ नाफिज हो, उस पाकिस्तान में इंसानी हुकूक और मीडिया की आजादी का तसव्वुर करना बेमानी है। यही वजह रही कि वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम पर पाकिस्तान में रियासती पाबंदियों और जुल्मों ज्यादतियों से अजीरन सहाफती तंजीमों की जानिब से मुल्कगीर एहतजाजी मुजाहिरे किए गए और इन एहतजाजी मुजाहिरों में शामिल जर्नलिस्ट यूनियन के ओहदेदारों ने आजादी सहाफत के एतबार से पाकिस्तान को दुनिया का बदतरीन मुल्क बताया। 3 मई 2024 आजादी सहाफत का आलमी दिन यानी वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम डे। लेकिन पाकिस्तान में जमहूरियत के चौथे सुतून मीडिया को इजहार राय की आजादी के हक से महरूम रखने के लिए तानाशाही हरबों की तमाम हदें पार हो चुकी हैं। यही वजह है कि पाकिस्तान में रियासती जुल्म ज़ियादतियों से दो चार सहाफ़ी बिरादरी और सहाफती तंजीमों की जानिब से हर साल 3 मई को वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम डे पर हुकूमत के खिलाफ मुल्कगीर एहतजाजी मुजाहिरे किए जाते हैं। वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम डे पर सरापा एहतजाज सहाफियों ने कहा कि आज़ादी सहाफत के एतबार से दुनिया के खतरनाक मुल्कों में पाकिस्तान सरे फहरिस्त है। इसकी असल वजह यह है कि पाकिस्तानी अवाम को सच और हकाइक पर मबनी खबरें नश्र करने वाले सहाफियों को न सिर्फ अगवा करके खुफिया टॉर्चर सेल में रियासती तशद्दुद का शिकार बनाया जाता है, बल्कि उन्हें पुरअसरार तरीके से कत्ल कर दिया जाता है। आज का मुजाहरा आज़ादी सहाफत के दिन के मुताबिकत से किया जा रहा है और उसके हवाले से यही कहूँगी कि सहाफत को आज़ाद किया जाए।
اور جو مشکلات ہیں صحافیوں کو آج کل، تو اس کی وجہ سے ان کی جو جبری برطرفیاں کی جا رہی ہیں اور ان کی تنخواہوں کے جو مسائل جو کھڑے ہیں، تو ان مسائل کو ذرا دیکھا جائے اور اداروں کی صورت میں دیکھا جائے کہ جس طرح کے ادارے ان کے لیے مشکلات پیدا کریں تو مشکلات ختم کی جائیں۔ آزادی صحافت کا عالمی دن ہے۔ آج ہم کراچی پریس کلب کی سربراہی میں جو جوائنٹ ایکشن کمیٹی ہے، جس میں تمام صحافتی تنظیمیں ہیں شامل ہیں، ان کی جانب سے احتجاج میں شریک ہیں۔ میسج یہ ہے کہ آج کا دن کراچی کے جو صحافی ہیں انہوں نے غازہ کے شہید صحافیوں کے نام کیا ہے۔ آج کی آزادی صحافت کا عالمی دن، اوپر ایک بورڈ روم میں انسانی حقوق کی تنظیم کے ساتھ مل کر ایک مذاکرہ بھی ہو رہا ہے اور یہ نیچے احتجاج ہو رہا ہے۔ پاکستان میں ریاستی پابندیوں کی زنجیروں میں جکڑے میڈیا چینلز اور صحافیوں کی قابل رحم حالت کے حقائق آئے روز منظر عام پر آتے رہتے ہیں۔ ان میں پاکستان کے جانے مانے اینکر ارشد شریف کے کینیا کی راجدھانی نیروبی میں پراسرار قتل کا لرزہ خیز واقعہ سر فہرست ہے۔ حالانکہ 23 اکتوبر 2022 کو پاکستان کے جلا وطن صحافی ارشد شریف کے قتل کو لے کر ہوئی شدید فضیحت پر خفیہ ایجنسیوں پر مشتمل JIT یعنی جوائنٹ انویسٹیگیشن ٹیم تشکیل دینے کا ڈھونگ کیا گیا، لیکن ارشد شریف کے قاتلوں کے بارے میں ابھی تک حقیقت سامنے نہیں آ سکی، جبکہ سابق وزیر اعظم عمران خان سمیت دیگر جانکار افراد ارشد شریف کی ٹارگٹ کلنگ کے لیے براہ راست پاکستانی آرمی اسٹیبلشمنٹ کو قصوروار ٹھہراتے رہے۔ وہ آدمی جس کو پتا تھا کہ اس کی جان خطرے میں نے اس کو 2 دفعہ کہا کہ ملک سے باہر چلے جاؤ، کیونکہ مجھے انفارمیشن تھی اس کو مارنے لگے، دھمکیاں مل رہی، ایجنسیز کبھی کچھ اس کو کہہ رہی ہیں، صرف اس لیے کہ وہ کھڑا تھا رجیم چینج کے خلاف سازش کے اوپر، وہ بار بار بے نقاب کر رہا تھا۔ حکم آتے تھے جی نامعلوم نمبر سے یہ نہ کرو تو میں یہ کر دیں گے، پتا تھا، پھر گھر میں اس کو دھمکیاں دی انہوں نے، پھر اس کو ہم نے ملک سے باہر نکالا، پھر دبئی کے اوپر پہنچ گیا اس کے پیچھے کہ دبئی سے اس کو واپس بھجوایا گیا، ادھر سے وہ کینیا گیا اور وہاں بھی انہوں نے اس کا پیچھا نہ چھوڑا۔ تشویشناک بات تو یہ رہی کہ پاکستانی فوج اور خفیہ ایجنسیوں کے جبرن قبضے اور متوازی حکومت والے بلوچستان میں تو 3 مئی کو ورلڈ پریس فریڈم ڈے پر ہی سینئر صحافی کو منصوبہ بند حملے میں شہید کر دیا گیا۔ مقتول بلوچ صحافی مولانا صدیقی مینگل بلوچستان کے خضدار ضلع میں واقع پریس کلب کے چیئرمین تھے، لیکن بلوچستان میں پاکستانی فوج کے پالے ڈیتھ اسکواڈز کے دہشت گردوں نے ان کی گاڑی کو بم دھماکے سے اڑا کر مولانا صدیقی مینگل سمیت 3 بلوچی صحافی شہید اور 8 زخمی کر دیے۔ بہت سے ہمارے جو صحافی ہیں، جرنلسٹ ہیں، وہ اس وقت شہادت ہو چکی ہے جن کی، لیکن آج کا یہ واقعہ قابل تفتیش ہے کہ ہمیں خیال کرنا چاہیے کہ اتنی زیادہ کیوں ان لوگوں کو نشانہ بنایا جا رہا ہے، اور اگر اسی طریقے سے نشانہ بنایا جاتا رہا اور خاموشی رہی تو یہ ہمارے لیے بہت زیادہ سوچنے کی بات ہے کہ پریس کلب کے اور اس طریقے سے پریزیڈنٹ کو نشانہ بنانا یہ ایک نقطہ ہے ہمارے لیے سوچنے کا اور اس پہ نوٹ کرنے کا کہ ہمیں اس کے لیے آگے بڑھنا چاہیے اور زیادہ زیادہ جدوجہد کرنی چاہیے۔ ورلڈ پریس فریڈم ڈے پر بلوچستان میں خضدار پریس کلب کے چیئرمین مولانا صدیقی مینگل کی ٹارگٹ کلنگ اس سچائی کا ثبوت ہے کہ پاکستان میں جمہوریت اور انسانی حقوق کے لیے آواز اٹھانے والوں کی خیر نہیں، کیونکہ پاکستانی فوج اور خفیہ ایجنسی ISI کی ریاستی ظلم و زیادتیوں سے متاثرہ بلوچ خاندانوں کے لیے آواز اٹھانے میں خضدار پریس کلب نے اہم کردار ادا کیا ہے۔ ستم ظریفی یہ ہے کہ پاکستانی فوج اور خفیہ ایجنسیوں کی بڑھتی بربریت کے خلاف آواز اٹھانے والے صحافیوں کو چاروں صوبوں میں ٹارگٹ کلنگ کا شکار بنایا جا رہا ہے۔ یہ سچائی پاکستان کے سندھ صوبے کے سکھر ضلع میں سینئر صحافی جان محمد مہر کے دن دہاڑے بہیمانہ قتل سے سامنے آئی۔
لیکن تشویشناک پہلو یہ ہے کہ PFUJ یعنی پاکستان فیڈرل یونین آف جرنلسٹ کی سکھر پریس کلب پر شدید احتجاجی مظاہروں کے باوجود جان محمد مہر کے قاتلوں کی گرفتاری کے لیے کوئی مؤثر کوششیں نہیں کی گئیں۔ یہی وجہ ہے کہ رپورٹرز وداؤٹ بارڈرز جیسی بین الاقوامی صحافتی تنظیمیں اور ایمنسٹی انٹرنیشنل، ہیومن رائٹس واچ اور یورپی یونین جیسی انسانی حقوق ادارے پاکستان میں خوف و دہشت گردی کے دم گھوٹو ماحول میں میڈیا اہلکاروں اور صحافیوں کی جان خطرے میں ہونے پر گہری تشویش ظاہر کر چکے ہیں۔ پاکستان رپورٹر میں ابھی باقی ہے۔ پاکستانی آئین و عدلیہ پر فوجی شکنجے کو لے کر سول سوسائٹی میں بڑھی تشویش۔ لیکن اس سے پہلے وقت ہے پاکستان رپورٹر کے خصوصی سیگمنٹ تیز رفتار خبروں کا۔ آئیے خصوصی سیگمنٹ میں ہمیشہ کی طرح ڈالتے ہیں ایک نظر پاکستان کی ہفتے بھر کی کچھ چنندہ خبروں پر۔ پاکستان کے پنجاب صوبے کی راجدھانی لاہور میں روزگار سے محروم تعلیم یافتہ نابینا افراد کی جانب سے پرامن احتجاجی مظاہرے کیے گئے اور اس کے بعد نابینا مظاہرین لاہور میں پنجاب صوبائی اسمبلی کے سامنے احتجاجی دھرنے پر بیٹھ گئے۔ نابینا افراد نے کہا کہ وہ پنجاب صوبے میں طویل عرصے سے احتجاج کر رہے ہیں اور ان احتجاجی مظاہروں کے دوران انہیں ریاستی تشدد کا شکار بنایا جاتا رہا۔ ان کا قصور یہ ہے کہ وہ پنجاب صوبائی حکومت سے بطور کانٹریکٹ سرکاری محکموں میں زیر ملازمت 1200 سے 1500 ملازمین کی نوکری مستقل یعنی کنفرم کرنے کی مانگ کر رہے ہیں۔ اس کے علاوہ دیگر نابینا بے روزگاروں کو ان کی تعلیمی ڈگریوں کے مطابق ملازمت دینے کا مطالبہ کر رہے ہیں، لیکن پنجاب صوبائی حکومت نابینا افراد کو ملازمت دینے میں ٹال مٹول کر رہی ہے، لہٰذا اب وہ دھرنا تبھی ختم کریں گے جب حکومت ان کے مطالبات پورے کرنے کا سمجھوتا کرے گی۔ پاکستانی فوج کے چیف جنرل عاصم منیر نے ایئر فورس کی پاسنگ آؤٹ پریڈ میں مہمان خصوصی کے طور پر شرکت کی اور اس موقع پر جارحانہ تقریر کرتے ہوئے چوری اور سینہ زوری کی حکمت عملی کے تحت آرمی اسٹیبلشمنٹ مخالف سیاسی جماعتوں کو آڑے ہاتھوں لیا۔ آرمی چیف جنرل عاصم منیر نے اپنی تقریر میں کہا کہ پاکستانی فوج کے سربراہ کے طور پر انہیں اپنی آئینی حدود کا بخوبی علم ہے اور وہ اس پر پوری طرح عمل درآمد کر رہے ہیں، اس لیے وہ پاکستان کی سیاسی جماعتوں اور دیگر قومی اداروں سے بھی آئینی حدود کے دائرے میں رہنے کی امید کرتے ہیں، لہذا پاکستانی آئین کی پامالی کو لے کر آرمی اسٹیبلشمنٹ کے خلاف سوشل میڈیا پر منفی پروپیگنڈا سے فوج کی شبیہ خراب کرنے والوں کو ہرگز بخشا نہیں جائے گا۔ پاکستان کی اقتصادی راجدھانی کراچی میں بڑھتی لاقانونیت اور ڈرگز اسمگلنگ کو لے کر باشندوں میں تشویش بڑھ رہی ہے۔ اسی تشویش کے مد نظر کراچی میں موجود تمام مساجد کے مشترکہ اتحاد کی جانب سے قومی جرگہ منعقد کیا گیا۔ اس جرگے میں کراچی میں رہائش پذیر سندھی، پشتون اور بلوچ قوموں کے نمائندوں نے حصہ لیا۔ اس قومی جرگے میں متفقہ طور پر منظور کی گئی قراردادوں میں سندھ صوبائی اور وفاقی حکومت سے کراچی میں جرائم کی بے قابو وارداتوں کو روکنے کی التجا کی گئی اور ان وارداتوں کو روکنے کے لیے کراچی کے منگو پیر علاقے میں سرگرم نشے کے کاروبار میں ملوث گروہوں کے خلاف فی الفور سخت کارروائی کرنے کا مطالبہ کیا گیا۔ سعودی عرب سے 6 برس پہلے جبرن اغوا کر کے پاکستانی خفیہ ایجنسی ISI کے حوالے کیے گئے بلوچ کارکن راشد حسین کی بازیابی کے لیے ان کی بزرگ ماں اور بھتیجی مہذیب بلوچ کی جانب سے بلوچستان میں پیمفلیٹس بانٹے گئے اور اس کے بعد بلوچستان کی راجدھانی کوئٹہ سمیت مختلف شہروں میں شدید احتجاجی مظاہرے کیے گئے۔ اس موقع پر راشد حسین بلوچ کی بھتیجی مہذیب بلوچ نے بتایا کہ دبئی میں دہاڑی مزدوری کرنے والے ان کے چچا کو 2018 میں پاکستانی فوج کی ہدایات پر سعودی عرب پولیس نے گرفتار کیا اور بعد میں سعودی عرب پولیس نے راشد حسین بلوچ کو پاکستانی فوج اور خفیہ ایجنسی ISI کے ہاتھوں ڈپورٹ کرنے کی بات کہی۔
ताहम पाकिस्तानी फौज ने 6 बरस गुजरने के बावजूद राशिद हुसैन बलोच को किसी कोर्ट में पेश नहीं किया। नाजरीन, तेज रफ्तार खबरों के बाद रुख करते हैं पाकिस्तान के पंजाब सूबे की राजधानी लाहौर का और जायजा लेते हैं पाकिस्तानी आईन और अदलिया पर हावी पंजाबी आर्मी एस्टैब्लिशमेंट की बढ़ती रियासती दहशतगर्दी को लेकर सिविल सोसाइटी में बढ़ती तशवीश का। इसी तशवीश के इजहार के लिए पाकिस्तान में जमहूरी निजाम और इंसानी हुकूक की पैरोकार आसमा जहांगीर की याद में हर साल लाहौर में इंटरनेशनल सेमिनार मुनाकिद किए जाते हैं। 9 मई 2023 को पाकिस्तान के साबिक वजीर आजम इमरान खान की गिरफ्तारी के खिलाफ गम गुस्से में कोर कमांडर पंजाब के लाहौर दफ्तर, जिना हाउस समेत मुख्तलिफ शहरों में फौजी इदारों पर हमले किए गए। लेकिन इन हमलों को जवाब बनाकर पाकिस्तानी इख्तदार पर हावी पंजाबी आर्मी एस्टेब्लिशमेंट और उसकी कठपुतली हुकूमतों ने जिस कदर आईन से खिलवाड़ किया, इमरान खान की पार्टी के लीडरों और सियासी कारकुनों ही नहीं बल्कि खवातीन कारकुनों के साथ जिस कदर जालिमाना सलूक करके उन्हें जेलों में डाला, उसने पूरी इंसानियत को शर्मसार कर दिया। यही वजह रही कि इस बार लाहौर में मुनक्किदा आसमा जहांगीर बैनुल-अक़वामी कॉन्फ्रेंस में पाकिस्तानी आईन और इंसानी हुकूक की खिलाफ वर्जी जैसे संगीन मसले सरे फहरिस्त रहे। जहांगीर कॉन्फ्रेंस में सारे यहाँ पे मौजूद हैं और इधर ये लिखा हुआ है कि डेमोक्रेसी इज नॉट जस्ट अबाउट इलेक्शंस, इट इज अबाउट द प्रोटेक्शन ऑफ ह्यूमन राइट्स। तो मुझे आप ये बताएं कि जिस मुल्क की अदालतों के जज अपने लिए इंसाफ मांगने के लिए फरियादें कर रहे हैं, वो ह्यूमन राइट्स को कैसे प्रोटेक्ट करेंगे? और सिर्फ जज साहिबान जो है वो प्रोटेक्शन नहीं मांग रहे, अपनी आजादी का तहफ्फुज नहीं मांग रहे, हर कोई जो है वो अपना तहफ्फुज मांग रहा है। सचमुच पाकिस्तान के दारुल हुकूमत इस्लामाबाद के हाई कोर्ट के 6 सीनियर जजों की जानिब से 25 मार्च 2024 को सुप्रीम जुडिशल काउंसिल को दर्जन भर सफ़हात पर मुश्तमिल खत लिखा गया और उस खत में पाकिस्तानी फौज और खुफिया एजेंसी ISI की जानिब से अदालती फैसलों पर असरअंदाज होने के लिए इख्तियार किए जा रहे तानाशाही हरबों के बारे में सिलसिलेवार तफसीलात दी गईं। उन्होंने पाकिस्तानी अदालतों की जानिब से दिए गए फैसलों पर सवालिया निशान लगा दिए हैं, क्योंकि इन तफसीलात में जजों ने खुद को अदालती फैसलों के लिए धमकियां देने, इलेक्ट्रिक शॉट्स लगाकर टॉर्चर करने, खुफिया कैमरों से उनकी नाजेबा वीडियो बनाने और उनके रिश्तेदारों को अगवा करके खौफो हिरासा किए जाने जैसे संगीन इल्जामात लगाए। इस सूरत हाल में पाकिस्तानी आईन को बिल्कुल गैर महफूज बताया सीनियर सहाफी हामिद मीर ने। इस वक्त जिस आईन की बालादस्ती की यहां पे बात हो रही है, ये आपको मानना पड़ेगा, मानो या ना मानो, आईन पाकिस्तान को यहां पर तकरीबन गैर मुअस्सर कर दिया गया है। आप जिस आईन के तहफ्फुज की बात कर रहे हैं वो पहले से गैर महफूज है, उसकी वायलेशन सिर्फ गैर सियासी लोग नहीं करते, सियासी लोग भी करते हैं। और अब पाकिस्तान का मीडिया, हम जैसे लोग जो कहते थे जी कि आईन अगर उस पर अमल दरामद हो तो सारे मसले हल हो जाएंगे, अब हमें लगता है कि आईन तो खुद तहफ्फुज मांग रहा है। बेबाक ख्यालात और हकायक पर मबनी रिपोर्टिंग की वजह से खुद आर्मी एस्टेब्लिशमेंट की रियासती पाबंदियों, जानलेवा हमले का सामना कर चुके हैं मारूफ सहाफी हामिद मीर। यही वजह रही कि हामिद मीर ने पाकिस्तान में सहाफियों को इजहार राय की आजादी के फर्ज से महरूम रखने के लिए इख्तियार किए जा रहे गैर जमहूरी हरबों को तानाशाही की इंतहा करार दिया, क्योंकि पाकिस्तान में रियासती जुल्म ज़्यादतियों के खिलाफ आवाज उठाने वाले सहाफियों को न सिर्फ दिन दहाड़े अगवा करके तशद्दुद का शिकार बनाया जा रहा है, बल्कि पाकिस्तान से हिजरत कर चुके सहाफियों तक को टारगेट किलिंग का निशाना बनाया जा रहा है। जितने गैर महफूज पाकिस्तान के सहाफी इस दौर में हैं, कभी नहीं थे इससे पहले। आप देखें
کہ اس ملک کی سپریم کورٹ نے ایک صحافی ارشد شریف کے قتل پر از خود نوٹس لیا. کیا ہوا؟ سپریم کورٹ کے چیف جسٹس نے از خود نوٹس لیا، کچھ بھی نہیں ہوا. ایک انکوائری ٹیم کینیا بھیجی، واپس آئی، کچھ نہیں ہوا. پھر ایک اور جے ٹی بنی، اس نے لوگوں سے بیانات لیے، کچھ نہیں ہوا. تو ہمیں یہ لگ رہا ہے کہ پاکستان کے جو صحافی ہیں ان کو اب جرنلزم چھوڑ کے کہا جا رہا ہے تم کرنلزم کرو. تو ہم نے تو بھائی جرنلزم ہی کرنی ہے، وہ والا کام نہیں کرنا جو جنرل ضیاء اللہ کے دور میں ہوتا تھا یا جنرل پرویز مشرف کے دور میں ہوتا تھا. پاکستان میں آرمی اسٹیبلشمنٹ کی جانب سے آئین، آزادی صحافت اور انسانی حقوق کی پامالی کے خلاف آواز اٹھانے والے سینئر صحافی حامد میر کو نوکری تک سے برطرف کروایا گیا. پاکستان کے سب سے بڑے میڈیا گروپ جیو ٹی وی چینل پر بے حد مقبول ٹی وی پروگرام کیپٹل ٹاک کی اینکرنگ سے ہٹوا دیا گیا. اسی طرح پاکستان کے دارالحکومت اسلام آباد میں معروف بلاگر اسد طور کو گھر میں داخل ہو کر ریاستی ظلم و تشدد کا شکار بنایا گیا. یہی وجہ ہے کہ حامد میر نے جمہوریت کے چوتھے ستون میڈیا کی آزادی اور صحافیوں پر بڑھتے ریاستی حملوں کا مقابلہ کرنے کے لیے پاکستان میں ٹی وی اینکرز جوائنٹ ایکشن فورم تشکیل دینے کی اشد ضرورت پر زور دیا. ناظرین، آخر میں ڈالتے ہیں ایک نظر سوشل میڈیا پر اس ہفتے سرخیوں میں چھائی رہی پاکستانی خبروں پر. اس کے ساتھ ہی پاکستان رپورٹر کا آج کا شمارہ اب یہیں اختتام پذیر ہوتا ہے. اگلے ہفتے پاکستان رپورٹر کے نئے شمارے میں نئی خبروں کے ساتھ اسی روز اسی وقت پھر ہوگی ملاقات. تب تک کے لیے نمسکار، خدا حافظ.